बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेलो फ्रेंड्स, हबीब कबूतरबाजी चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो बना रहा हूं। आज की वीडियो एक भाई के सवाल पर है मेरे पास। तो भाई, उनका नाम है ताहिर अली, ठीक है। तो वो सवाल करते हैं, हबीब भाई, चेतर और बिसाख यानी मार्च अप्रैल में जो कबूतर उड़ेंगे बच्चे वगैरह, ठीक है, तो इनकी बाजियों के हवाले से उन्होंने मतलब नुस्खा पूछा है। तो इंशाल्लाह मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ जो चीज़ शेयर करूंगा, ये चीज़ यकीनन आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगी और वीडियो को आपने एंड तक देखना है, ठीक है। तो मैं आपको एक बात बता दूं, देखो, चेतर और बिसाख, ठीक है, जो आपको यानी सीज़न अब आ रहा है जिसमें आप कबूतर उड़ाना चाह रहे हो, अक्सर बच्चे उड़ाए जाते हैं कि बड़े कबूतरों की परपटाई की जाती है, ठीक है। तो उस पर भी इंशाल्लाह वीडियोज़ आएंगी कि किस तरह आपने परपटाई करनी है और किस तरह आपने कबूतर को क्या क्या यानी दौराने परपटाई आपने क्या खिलाना है उनको, किस तरह यानी नेक्स्ट आने वाला जो सीज़न है आपका मई और जून में जो कबूतर उड़ाए जाते हैं उसमें किस तरह आपने कबूतर से परवाज़ें लेनी है, ठीक है। तो उनकी परपटाई किस तरह करनी है इंशाल्लाह उस पर भी बात करेंगे, उस पर भी आपको वीडियोस दूंगा। लेकिन आज की जो मेरी वीडियो है वो यानी चेतर और बिसाख यानी फरवरी और मार्च अप्रैल, इस दौरान जो कबूतर उड़ाना चाहता है, ठीक है, वो क्या चीज़ का इस्तेमाल करें। तो ख़ास जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ, बेबी बच्चों के लिए आपने इस्तेमाल जो करनी है चीज़ें, ठीक है। मैं आपको खुराक भी बताऊँगा, आपको उनकी यानी आपने संभाल किस तरह करनी है वो भी आपको बताऊँगा, और इस वीडियो में आपको नुस्खा भी बताऊँगा ताकि ये तीनों चीज़ों को आप समझ सको। और इन चीज़ों को इस्तेमाल करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो बच्चे आपने छोड़ने आगे उड़ान में, ठीक है, वो किस तरह के होने चाहिए, उनमें क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए जो आगे आपको वो परफॉर्म करके देंगे। हर कबूतर का बच्चा भी यानी नहीं उड़ाया जाता, ठीक है। कुछ कबूतर ऐसे हैं जैसे यानी किसी के बच्चे हैवी होते हैं और किसी कबूतर के बच्चे यानी लाइट होते हैं। जो कसूर के कबूतर अक्सर उनमें यानी थोड़े हल्के बच्चे पाए जाते हैं यानी कि, और जो सियालकोट साइड के कबूतर हैं तो वो थोड़े हैवी टाइप होते हैं, वज़नदार होते हैं, ठीक है। तो आपने जो बच्चे छोड़ने हैं वो बच्चे आपने यानी कम वज़न वाले छोड़ने हैं। यानी कि मैं आपको एक बच्चा पकड़ के उसमें थोड़ी तफसील आपको बता देता हूँ, फिर इंशाल्लाह आपको नुस्खा बताऊँगा, ताकि मेरी कोशिश ये है कि आप अगर इस वीडियो को देखो तो आपको तकरीबन समझ आए कि आपने करना किस तरह है कबूतर के साथ और आपने कौन सा कबूतर तैयार करना है, ठीक है। साथ बने रहो, मैं एक कबूतर पकड़ लेता हूँ। तो माशाल्लाह दोस्तों, आप देख सकते हो कि इस वक्त मैंने एक अपने हाथ में बेबी बच्चा पकड़ के रखा है, ठीक है। तो ये मेरे पास जो बच्चा है यानी ये समझ लो कसूरी बच्चा है, ठीक है। तो ये यानी इस तरह के आपके पास बेबी बच्चे होने चाहिए, ठीक है। आपको मैं इसमें जो क्वालिटीज़ बताऊंगा आपने इसको नोट करना है। आपने ऐसी यानी जो चीज़ है आपके पास कोई भी परिंदा हो उसमें ये क्वालिटीज़ होनी चाहिए। एक तो सबसे पहले कबूतर की नोक बारीक होनी चाहिए, ठीक है, और उसकी आँख की ये जो आँख है कबूतर की ये थोड़ी रोशन और बड़ी होनी चाहिए। ये दो चीज़ें आपने देखनी है। और साथ जो पंजे हैं ये भी बारीक होने चाहिए, ठीक है। और कबूतर टोटली उसका जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो इस तरह का हो, आप हाथ में पकड़ो तो आपको लगे कि बिल्कुल आपके हाथ में कोई चीज़ है ही नहीं, बहुत हल्का होना चाहिए, ठीक है। इस तरह के जो बच्चे होंगे वो इंशाल्लाह आपको एक अच्छी परवाज़ करके भी दिखाएंगे। ये मेरे घर का बच्चा है, ठीक है, आप देख सकते हो। पर भी देखो किस कदर यानी बारीक कलियाँ हैं, ठीक है, ये देखो। तो ये अभी 3 पर का बच्चा है। तो ये दूसरी साइड का पर भी देखो। ये आपको दिखाने का सिर्फ मकसद यही है कि आपको समझ आए कि आपने किस तरह के कबूतर पे नुस्खा लगाना है और उससे आपको कैसा रिज़ल्ट मिलेगा। तो कबूतर का स्ट्रक्चर बिल्कुल ऐसा होना चाहिए कि आपने जब हाथ में पकड़ा तो बंद मुट्ठी आपकी हो जाए, ऐसे स्ट्रक्चर होना चाहिए कबूतर का, देखो। तो यानी कि इस तरह हल्के जो होंगे, यानी अब मैं ये नहीं कह रहा कि आप दाना ना दो कबूतर को, यानी कबूतर अपने वजूद में पूरा हो, अपने स्ट्रक्चर उसकी यानी सेहत में हो, वो कमज़ोर ना हो। अब इसको यानी बिल्कुल दाना नहीं दिया हुआ, ठीक है, ये देखो। लेकिन आप देख सकते हो कि यानी बिल्कुल हल्के से, यानी ये है मेरे पास यानी घर का बच्चा है, टेडी प्लस कसूरी कबूतर, ठीक है, उनका क्रॉस ये बच्चा है। और माशाल्लाह बहुत अच्छी परवाज़ें दिखाई इस बच्चे ने। तो मेरे पास जिस तरह टाइम होता है कभी कभार तो शौक कर लेते हैं, वरना तो मैं नहीं उड़ाता, ठीक है, कबूतर। तो कोई बात नहीं, इंशाल्लाह जो चीज़ मैंने आपको बताई है, जैसे कि आपने कबूतर की आँख देखो, नोट करो किस तरह रोशन हो रही है, और नोक देखो किस कदर बारीक है कबूतर की, ठीक है। और स्ट्रक्चर कबूतर का बिल्कुल यानी कि दरमियाना सा, ना ही ज़्यादा कमज़ोर ना ही ज़्यादा मोटा, ठीक है, हैवी। तो इस तरह के होने चाहिए कबूतर। ये देखो बिल्कुल बंद दुम और पर बिल्कुल बराबर, ठीक है। तो ये चीज़ें होनी चाहिए।
तो फिर आप इंशाल्लाह जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ आप अमल करो, इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा हो। तो अब मैं चलता हूँ अपने नुस्खे की तरफ, जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो, आपने करना ये है कि जैसे आपने बाजी से एक दिन पहले आपने कबूतर रोकना है, ठीक है। बाकी आप फिरते लेते रहो कबूतर की, ठीक है। जब आपका यानी कि आप परसों वाले दिन, यानी कि ऐसे एग्जांपल ले लो कि आज है जुम्मे का दिन, ठीक है, फ्राइडे, सैटरडे आपका रेस्ट बने, ठीक है, और संडे आपने कबूतर उड़ाना है, ठीक है। तो आपने फ्राइडे जब आप कबूतर उड़ के, आपका जुम्मे वाले दिन कबूतर उड़ के आके बैठा है, तो आपने रात को कबूतर के पास जाना है, बच्चे के पास, ठीक है। बच्चे उड़ाओगे ना, तो बच्चे के पास आपने जाना है। तो आपने बच्चे को देना क्या है, ब्रूफेन सिरप, ठीक है। स्क्रीन पे भी नज़र आ रही होगी, ब्रूफेन सिरप ले लो या पेनाडोल सिरप ले लो, ठीक है। ये आपके पास दोनों सिरप में से कोई भी सिरप हो, इसके अंदर से जो बच्चों वाली होती है ना, वो उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। उसको एक यानी आप ड्रॉपर में डाल लो। अगर आप पेनाडोल वालों की लेके आओगे तो वो आपको ड्रॉपर में ऑलरेडी मिलेगी। तो इस तरह कबूतर को पकड़ के ना रात को उसके हलक में इस तरह एक ड्रॉप डाल देना है। एक ड्रॉप डाल के आपने बच्चे को बिठा देना है जुम्मे की रात को। जितनी थकावट होगी उसके जिस्म में, जहाँ जहाँ पेन होगी, इंशाल्लाह वो ख़त्म हो जाएगी। सुबह जब आप कबूतर के पास जाओगे तो आपने उसको पकड़ के, अगर आपने पलटाने का आदी कर रखा है तो आपने कबूतर को पलटाना है। अगर आपने पलटाने का आदी नहीं कर रखा है तो आपको इतना पता हो कि अब यानी मॉर्निंग में अब आपका कबूतर यानी जो भी आपने खिलाया था उसे जुम्मे वाले दिन, हफ्ते वाली सुबह उसने पूरा कुछ हज़म किया हुआ है, ठीक है। अगर हज़म किया हुआ है तो बेस्ट है, नहीं किया हुआ तो समझ लो आपके कबूतर में फॉल्ट है। आप उसे बाजी में ना छोड़ो तो उसका रिज़ल्ट आपको अच्छा मिलेगा। अगर आप बाजी में छोड़ोगे तो ज़ाया भी हो सकता है, ठीक है। तो आपने यानी कि जुम्मे वाली रात तो ये आपने कर दिया। हफ्ते वाले दिन सुबह आपने करना क्या है, अब यहाँ आपने समझना है चीज़ को, ठीक है। जो कबूतर है ना, अगर आपने उसे कोई भी नुस्खा लगाना है, कोई भी नुस्खा लगाना है, चाहे बच्चा हो या बड़ा कबूतर हो, आपने उसको नुस्खा लगाने से पहले थोड़ा सा उसे ठंडा ज़रूर करना है। जबकि कबूतर को ठंडा ज़्यादा नहीं किया जाता, और ठंडा वही शख्स करे जिसको दोबारा अपने कबूतर को अपने रूटीन पे ले आए। अगर रूटीन पे नहीं ला सकता, अगर वो आधा नुस्खा सुन के चला जाता है, जाके अपना काम शुरू कर देता है, तो उसको कामयाबी बहुत मुश्किल मिलेगी, ठीक है। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है जैसे आपको कहा गया है। आपने करना ये है कि सुबह कबूतर को आपने दूध ले लेना है। बकरी का दूध मिल जाए तो बेस्ट है, नहीं मिल रहा तो कोई बात नहीं, जो आपके यहाँ मिल सकता है आप वो दूध ले आओ। उस दूध यानी आपने 1 कप दूध में आपने मिक्स कर लेना है खमीरा मरवरीद, खमीरा मरवरीद, ठीक है। खमीरा मरवरीद आपने लेनी है कितनी, 1 बादाम के बराबर, 1 बादाम के बराबर 1 कप दूध, यानी 100 ml दूध हो जाएगा, ऐसे समझ लो 50 ml 100 ml के करीब आपने दूध लेना। 7 कबूतरों के हिसाब से बता रहा हूँ, ठीक है। आपने ले लेना है यानी कि 100 ml दूध लेके उसमें आपने 1 बादाम जितना खमीरा मरवरीद, और उसके साथ साथ आपने मोटी जो इलायची है, मोटी इलायची, उसके अंदर से आपने 2-1 बीज ले लेने, सिर्फ 2 बीज, ठीक है। वो भी आपने उसी दूध में डालना है, और ये भी हल्का सा इनको नीम गर्म कर लेना है। नीम गर्म करने के बाद इसको आपने छानने के बाद आपके पास जो आपका कबूतरबाजी के लिए आप छोड़ना चाहते हो बच्चा, उसको आपने 10 ml दूध दे के सुबह कबूतर को जाल में ऊपर धूप में खड़ा कर दो। तकरीबन 1 से 1.5 घंटे के अंदर आपका जो कबूतर है वो दूध हज़म करेगा। इससे ये होगा कि आपके कबूतर के अंदर एक एनर्जी बहाल हो जाएगी, ठीक है, नई ताकत कुव्वत आ जाएगी कबूतर में, और साथ साथ कबूतर अंदर से मोतदिल हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा यानी कि खमीरा मरवरीद थोड़ा ठंडा होता है और दूध की तासीर भी थोड़ी ठंडी होती है, लेकिन उसको जो आपने साथ में मोटी इलायची के 2 बीज शामिल किए थे उससे यानी कबूतर मोतदिल आ जाएगा, बिल्कुल यानी रिलैक्स फील करेगा, आपका कबूतर बिल्कुल फिट हो जाएगा। तो ये मेरे हाथ में बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो रहा है, मैं इसे छोड़ देता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आपने यानी कि अब दूध दिया कबूतर को, 1 घंटे बाद आप कबूतर के पास दोबारा जाओ, उसे जाल से नीचे उतारो, उसे अब देनी है आपने खुराक। तो आपने खुराक किस तरह बनानी है ये आपको पता होना चाहिए। तो आपने 7 कबूतरों के लिए, अगर आपका कबूतर यानी कि आपने बादामों पे लगाया हुआ है तो 10 बादाम एक कबूतर के लिए ले लो। अगर आपने इतने ज़्यादा बादाम नहीं लगाए हुए कबूतर को तो उसको एकदम से दोगे तो वो आपका कबूतर डिस्टर्ब हो जाएगा, उसका मैदा, ठीक है। तो उसको आपने ख़राब नहीं होने देना कबूतर को। तो आपने एक कबूतर के लिए 3 एक बादाम लेने हैं, तो आपके पास हो जाएंगे 20 बादाम ले लो, ठीक है, 7 कबूतरों के लिए। अगर आप बादाम ज़्यादा दे रहे हो तो दी बेस्ट, नहीं दे रहे तो 20 एक बादाम ले लो, ठीक है। अब आपने क्या करना है, एक खरल ले लेनी है, उसमें आपने 1 अदद काली मिर्च डालनी है, उसको आपने रगड़ के पाउडर बना लेना है, और मोटी इलायची जो होती है काली, ठीक है,
اس کے اندر سے آپ نے 2 بیج لے لینے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی اندر کھول کے نا اس کے اندر کے 2 بیج کی بات چل رہی ہے، وہ بیج ڈال کے اس کو بھی پاؤڈر کر دینا ہے۔ اور آپ نے ایک منقع لینا ہے، منقع کھول کے اس کے اندر کی بیج نکال لینا، اس کو بھی یعنی یکجان کر لینا ہے، رگڑ دینا ہے۔ جب یہ رگڑ جائے آپ کی خوراک، پھر آپ نے اس میں بادام ڈالنے جو بھیگے ہوئے ہونے چاہیے، کم سے کم 7 سے 8 گھنٹے 10 گھنٹے بھیگے ہوئے بادام ہونے چاہیے، اور اس میں آپ نے ایک پستہ شامل کر لینا ہے، ٹھیک ہے، 20 باداموں میں 1 عدد پستہ شامل کر لینا ہے۔ پستہ بھی آپ نے تبھی بھگو دینا ہے جب بادام بھگوتے ہو، ٹھیک ہے، ہو سکے تو منقے کو بھی ساتھ میں بھگو کے رکھ دو تو اچھا رہے گا، ٹھیک ہے، اگر نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ نے ساری چیزوں کو رگڑ کے آپ نے بنا لینی ہے گولیاں بنا کے، آپ کے ایک کبوتر کے لیے 4 گولیاں بنیں گی، آپ نے 4 گولیاں کبوتر کو دے کے آپ نے اسے چھوڑ دینا ہے، پھر اندر جال میں کھڑا کر دینا ہے، پانی وغیرہ نہیں رکھنا ہے کبوتر کو، ٹھیک ہے۔ جب آپ نے اس کو خوراک دی ہے، خوراک کے ساتھ ساتھ آپ نے جو وہ ہے آپ کی گولیاں بنی ہوئی ہیں اس کو آپ نے ڈپ کرنا ہے، پانی میں ڈپ کر کے آپ نے کبوتر کو گولی دینی ہے، ٹھیک ہے، دے کے آپ نے چھوڑ دینا ہے، پانی وغیرہ اسے نہیں دینا۔ انشاءاللہ آدھے 1 گھنٹے 2 گھنٹے 3 گھنٹے گزرنے کے بعد آپ کا ٹائم ہو جائے گا کبوتر کو باجرے کا، ٹھیک ہے، تو آپ نے کبوتر کے آگے باجرہ ڈالنا ہے اتنا کہ جتنا وہ ہضم کر سکے، ٹھیک ہے، آپ نے باجرہ دے دینا ہے، باجرہ کھا لے گا، پھر اس کے بعد آپ نے کبوتر کے آگے رکھنا ہے پانی، جتنا وہ پانی پیے، جتنا پانی اس کو ضرورت ہے وہ پی لے، پھر اس کے بعد آپ نے بند کر دینا ہے۔ اب بند کرنے کے بعد آپ نے شام کو 6 بجے 7 بجے قریب جانا ہے بچے کے پاس، جو کبوتر آپ نے اڑانے ان کے پاس آپ جاؤ، ان کو جا کے آپ نے ایک پانی بنانا ہے۔ پانی کون سا ہونا چاہیے؟ پانی آپ نے بنانا ہے، دیکھو اس دوران ہوتا کیا ہے کہ جو یہ مارچ اپریل کا مہینہ جو ہوتا ہے نا، اس میں دن بھر موسم آپ دیکھو گرم رہتا ہے، رات کو موسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح اس کو آپ نے سمجھنا ہے۔ تو آپ نے کرنا یہ ہے، دال چینی کا ایک پانی بنا لینا ہے، دال چینی کا ایک ٹکڑا لے لو 1.5 انچ کا، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے یعنی 1 گلاس پانی لے کے اتنا اس کو بوائل کرو کہ وہ آدھا گلاس رہ جائے، ٹھیک ہے، یعنی آدھا پاؤ پانی رہ جائے، تو آپ نے اس میں سے 5 cc آپ نے ایک کبوتر کو دے کر پانی آپ نے کبوتر کو بٹھا دینا ہے، آگے کپڑا ڈال دو تاکہ کبوتر تھوڑا سا ہیٹ بنا لے۔ رات کو 11 بجے اور یا 12 بجے کے دوران آپ نے جانا ہے، 10 11 12 جتنے بجے آپ کے پاس ٹائم ہو جائے، پھر آپ نے ایک گولی کبوتر کو دینی ہے جو نسخے کی ہوگی، ٹھیک ہے، وہ آپ نے کس طرح بنانی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ موٹی وال 1 گولی لے لینی ہے آپ نے، ٹھیک ہے، اور ڈیسکا گولی آپ نے ضرور شامل کرنی ہے، کیونکہ یہ اس سے آپ کا کبوتر ضائع نہیں ہوگا انشاءاللہ، ٹھیک ہے، میری امید اس سے کافی ہے۔ اور جو چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ ہماری استعمال کی ہوئی چیزیں، ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اس کی یوز کی ہوئی، ہمیں پتہ ہے کہ کس طرح کام کرتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے ڈیسکا میتھیسون، ٹھیک ہے، اس کی آپ نے آدھی گولی لے لینی ہے، موٹی والا آپ نے پوری لے لینی ہے، ٹھیک ہے، اور آپ نے اس میں شامل کرنا ہے درشک، ٹھیک ہے، زرشک بولتے ہیں، چھوٹی کالی کشمش کی طرح ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ آپ نے لے لینی ہے 5 عدد، ٹھیک ہے، آپ نے ایک منقع لے لینا ہے، اور ساتھ ہی آپ نے ایک پیناڈول کی آدھی گولی لے لینی ہے، ٹھیک ہے، عام سی پیناڈول جو بلو کلر میں آتی ہے، پرچون وغیرہ مل جاتی ہے، ٹھیک ہے، سر درد والی گولی، پین کلر ہوتا ہے وہ، تو یہ آپ نے لے کر ان تمام چیزوں کو مکس کر کے گولیاں بنا لینی ہے۔ پہلے آپ نے جو یہ میوہ خشک جات چیزیں جیسے موٹیوال ٹیبلٹ، ڈیسکا میتھیسون، ہاف گولی پیناڈول ہاف، یہ سب کو رگڑ کے پاؤڈر بنا لو، پھر اس کے اندر آپ نے درشک ڈال کے اس کو بھی رگڑ لینا ہے، منقع ڈال کے اس کو بھی رگڑ لینا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ نے اکٹھے کر کے، آپ کے پاس 5 چیزیں ہیں، اس کو آپ نے رگڑ کے اس کی آپ نے بنا لینی ہے گولیاں کتنی بنانی ہے آپ نے؟ اس کی بنانی ہے 20 گولیاں بنانی ہے۔ اب آپ نے باقی جو گولیاں آپ کے استعمال میں ہیں استعمال کرو، باقی سائڈ پہ کر دو، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اب جو چیز میں آپ کو بتانے لگا ہوں، رات کو 11 سے 12 بجے کے دوران آپ نے یہ گولی جو بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، ایک گولی 20 گولیاں بنائی تھی نا، اس کی چھوٹی چھوٹی گولیاں بن جائیں گی، ایک گولی ایک کبوتر کو دو، اور جو دال چینی والا پانی تھا جو 5 cc آپ نے شام کو دیا تھا کبوتر کو 6 7 بجے کے دوران، وہ 5 cc پانی آپ نے بچا لینا ہے کبوتر کے لیے، اور گولی دو اوپر 5 cc پانی دو، اور انشاءاللہ اللہ کا نام لے کے کبوتر کو آگے کپڑا ڈھانپ کے اس کو بٹھا دو۔ اڑانے سے 2 گھنٹے قبل پہلے آپ نے کبوتر چیک کرنا ہے کہ آپ کے کبوتر نے دن بھر کا کھایا پیا اور جو چیز میں نے اسے دی وہ ہضم کی ہوئی ہے کہ نہیں کی، اگر ہضم کر چکا ہے تو دی بیسٹ۔ یہ سارا جو ہے آپ نے پورا کمپلیٹ کرنا ہے۔ پھر صبح آپ نے کبوتر کو، ٹھیک ہے، اڑانے سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ موسم کس طرح کا ہے۔ اگرچہ موسم میں ہوا پریشر زیادہ ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے میں وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے ایک یعنی 100 ml پانی لے لینا ہے دال چینی والا بنا ہوا، ٹھیک ہے،
اس میں دال چینی آپ نے بنانی ہے، ٹھیک ہے۔ 1 پاؤ پانی کو آدھا پاؤ کرنا ہے آپ نے پکا کے دال چینی اندر ڈال کے، ٹھیک ہے۔ یہ پانی میں آپ نے کیا کرنا ہے، ایک ایول 25 کی گولی آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر مل جائے تو دی بیسٹ، نہیں مل رہی تو کوئی بات نہیں۔ اگر مل جائے تو ایک گولی پوری پاؤڈر بنا کے اسی پانی میں مکس کر لینا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ نے اس میں سے، اور چاہو تو اس میں میتھی کو ابال کے 1 گولی، ٹھیک ہے، آدھی گولی وہ بھی آپ اس میں 1 گولی آدھی گولی مکس کر لو، ٹھیک ہے۔ پاؤڈر بنا کے یہ ایک پانی بن جائے گا۔ اس میں سے 1 سی سی آدھے گھنٹے اڑانے سے آدھا گھنٹہ پہلے 1 سی سی بنا ہوا یہ پانی دے دو۔ اگر ہوا زیادہ ہے، اگر ہوا نہیں ہے تو آپ نے 1 گھنٹہ پہلے کبوتر کے ساتھ جو کام آپ کر کے چھوڑتے ہو انشاءاللہ کر کے چھوڑو، آپ کا کبوتر آپ کو رزلٹ دے کے بیٹھے گا۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، تو میں نے کوشش کی کہ آپ کو اچھے طریقے سے گائیڈ کر سکوں، اور کسی بھائی کا کوئی سوال ہو تو وہ سوال کریں، انشاءاللہ اس پر بھی ویڈیو دوں گا آپ کو۔ تو اس کو آپ نے جس طرح آپ کو بتایا گیا پورا میتھڈ کہ آپ نے کس طرح کون سا کبوتر اور کس طرح کون سا نسخہ استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ میں کہتا ہوں امید کافی ہے مجھے کہ آپ اگر استعمال کرو گے جس طرح کے کبوتر آپ کو بتایا گیا اس طرح کے کبوتر پہ یہ نسخہ، تو امید ہے کہ آپ کو رزلٹ بہت اچھا ملے گا۔ تو ہار جیت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے، نصیب سے مقدروں میں ہوتی ہے وہ۔ تو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنے بھائی بیب کو اجازت دو، اللہ حافظ۔